याद रहे कि नरेंद्र मोदी ने अपनी इंतखाबी मुहिम जिसमें वो कामयाब हुए पिछले इंतखाबात में, उसमें पहले से ये वादा कर रखा था अपने वोटर से कि वो जब पावर में आएंगे, इक़्तिदार में आएंगे, तो वो कश्मीर के साथ यही सलूक करेंगे। मोदी साहब अपने वादे के पक्के साबित हुए, अपनी बात के सच्चे साबित हुए और जो उन्होंने कहा उसको करके भी दिखा दिया। गोया कश्मीर में 1 साल से लॉकडाउन जारी है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। नरेंद्र मोदी साहब की जो कैफियत है और जो उनकी सियासत है उसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ा। 56 इंच का सीना बताते हैं। ये दुनिया का वाहिद सरबराह मुमलिकत है, सरबराह हुकूमत है जो अपने सीने की पैमाइश बताता है। बात का नरेंद्र मोदी के अंदर ये घमंड है कि वो एक के बाद एक इक़दामात करता चला जा रहा है और कोई उसको रोकने पूछने वाला नहीं है। हमारे साथ जन साहब, ये दुनिया का वाहिद सरबराह हुकूमत है जो अपनी छाती का साइज़ बताता है। तो ये तो डोनाल्ड ट्रंप से भी कुछ बहुत ज़्यादा आगे की शख्सियत लगते हैं नरेंद्र मोदी साहब, क्या कहेंगे? देखिए, इनकी शख्सियत के बारे में तो जो भी आप बात कर लें वो शायद कम होगी। इशू बड़ा है इससे, क्योंकि जो यहाँ पाकिस्तान में हम लोग आम तौर पे इसको नज़रअंदाज कर रहे हैं कि मोदी को जब 2014 में लाया गया था तो उसका एक ख़ास मकसद था। जो मोदी साहब, वरना आप देखिए, इनको पहले इन्होंने गुजरात में इनको बड़ा किया, इतना इनकी इमेज बना दी गई। फिर उनको जब ये दोबारा इलेक्शन में आए और बीजेपी को जितवाया गया, अब वो एजेंडे का जो पहला इनका इशू था वो कश्मीर के मसले पर था, क्योंकि कश्मीर इनकी एक दुखती हुई रग है। जिस तरीके से हम कहते हैं कि भाई पाकिस्तान की तकमील का एजेंडा है कश्मीर, इसी तरह भारत भी यही बात करता है। वो ओपनली बात नहीं करते, लेकिन जब कश्मीर भारत को दिया गया था जी, उसके बाद जो हमारे उस वक्त की लीडरशिप ने थोड़ी हिम्मत की और गिलगित बल्तिस्तान और ये जो आज़ाद जम्मू कश्मीर का इलाका हमारे मुजाहिदीन ने मिलकर उनसे ले लिया, तो उसका इनको दुख है ये, और वही ख़त्म करना चाहते हैं इसको ये। क्योंकि जब तक ये ख़त्म नहीं होता तो जो अखंड भारत का एक ख्वाब है ब्राह्मण ज़ायनिज़्म के ज़हनों में, वो पूरा नहीं होता। अब मोदी साहब को ला के जो मोदी साहब ने देखिए ऊपर नीचे जो इक़दाम किए थे वो वही थे जो उन्होंने ऐलान किया था इलेक्शन की जो उनकी कैंपेन थी। और ये मोदी साहब ने नहीं किया था। जब ये इससे पहले बीजेपी जब हुकूमत आई थी तो उस वक्त से ही उन्होंने ये कहा हुआ था कि बाबरी मस्जिद का, कश्मीर का और ये शरीयत का जो बिल है ये करेंगे काम। अब उन्होंने कर लिया है। उसका ख्याल ये था कि ये दुनिया भी पी जाएगी, दुनिया तो पी गई है इसको, लेकिन जो कश्मीरी हैं वो तैयार नहीं हुए। और अब जो 56 की जो छाती का ऐलान किया था कि जी वो एक बड़ा, आपको याद होगा, बड़ी उन्होंने तकरीर की थी कि 370 डन, प्रणा डन, जो बाकी चीजें रहेगी वो भी हम करेंगे। तो उस वक्त तो इनका वो छाती 56 का बताना जायज बनता था इनका कि मैं दुनिया का शायद वाहिद वो लीडर हूँ जो अपने एजेंडे पे कायम हो चल रहा हूँ। बात हूँ राजा साहब, ज़फ़र हिलाली साहब, ये जो आज कहा श्री मज़ारी साहिबा ने कि जी ICJ जाकर गलती की और बहालत मजबूरी अगर ना जाती, उन्होंने कहा कि जी नवाज शरीफ हुकूमत की हिकमत अमली जो थी गलत थी। आप किस तरह से देखते हैं कि ये जो स्ट्रेटजी उस वक्त अपनाई गई थी उसकी क्या वजूहात थी और क्या आपके ख्याल में नहीं होना चाहिए था उसको? जी देखिए, अब ये तो आप कह सकते हैं कि भाई, मैं तो आपको बिफोर आई आंसर दिस क्वेश्चन मैं आपको एक चीज़ पॉइंट आउट करना चाहता हूं कि हमने एक स्पेशल ऑर्डिनेंस पास किया है जिसमें हमने लिखा है कि ये फॉरेनर जो है, एक फॉरेनर कोर्ट मार्शल का रिव्यू पूछ सकता है। भाई, फॉरेनर अगर पूछ सकता है तो क्यों नहीं पाकिस्तानी पूछ सके? आप समझ गए ना? दिस इज बड़ा अजीब सा ये एक ऑर्डिनेंस निकला है जिसमें फॉरेनर की हक होता है कि रिव्यू कहे कोर्ट मार्शल को, मगर हमारा पाकिस्तानियों का नहीं है। चलिए, ये आई जस्ट वांटेड टू पॉइंट आउट कि ये ऑर्डिनेंस जो है ये बड़े जल्दी तरीके से पास किया गया है। इनफैक्ट दिस ऑर्डिनेंस का नाम ही गलत है। ये ऑर्डिनेंस कहता है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान 1973। भाई, देयर इज ओनली वन कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान। डेट क्यों लगा रहे हैं आप? एक ही कॉन्स्टिट्यूशन है। अच्छा, दूसरी बात है तो यू सी व्हाट आई एम ट्राइंग टू टेल यू इज ये ड्राफ्टिंग में इसमें थोड़े फ़र्क हैं। मिसाल के तौर पे सेक्शन 2 और सेक्शन 3 अगर पढ़ें आप तो आपको पता चलता है कि हम उसको क्या हक दे रहे हैं। क्या हम हक उसको ये दे रहे हैं कि तुम्हें काउंसलर एक्सेस नहीं मिला, लिहाजा इसलिए
آپ رائٹ ٹو فیئر ٹرائل کے انڈر آپ پوچھ سکتے ہیں کورٹ کو کہ کیا اور واز دیر سم تھنگ ایلس, کوئی شارٹ فال تھی ایویڈنس میں جو پیش نہیں ہو سکا جو آپ سمجھتے ہیں غلط تھا؟ فیئر ٹرائل, ٹرانسپیرنٹ ٹرائل نظر آئے. اچھا لیکن ظاہر ہے کہ یہ تو ایک میچور, ایک کہتے ہیں نا سفارتی زبان میں انہوں نے اپنی بات کی اور بالکل وہ ہے کہتے ہیں نا بلز آئے لگ رہی ہے, لیکن ایک جو عام تاثر ایک عام آدمی کا ہوتا ہے, ہماری اس اختلاف پھر اس چیز کو بھڑکاتی ہے, وہ یہ کہ جی بھارت تو عملی اقدامات کر رہے ہیں. وہ یہ کرتا ہے کہ جی مقبوضہ کشمیر کا اسٹیٹس بدل دیا, اس نے تقریب کاری کی, گولہ باری کی, ہر کام جو کر سکتا ہے وہ کر رہا ہے. پاکستان جو ہے اسمال براؤنی پوائنٹس حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے کہ جب وہ ہم دکھا رہے ہیں دنیا کو کہ وی آر فیئر نیشن, ہم اچھے لوگ ہیں, ہم ہر چیز جو بڑے قانون کے مطابق بین الاقوامی چیزوں کو تسلیم کرتے ہیں. تو اس میں جو ہے مطلب ہمیں اپنے مفاد سے زیادہ جو ہے وہ بین الاقوامی جو ہے امریکہ کی وہ نظر آتی ہے پریشر کہ کیا ہے, یورپ ہمارے متعلق کیسا سوچتا ہے. تو کیا یہ پریکٹیکل پالیٹکس میں, پریکٹیکل ڈپلومیسی میں ٹھیک ہے؟ یہ حالانکہ آئی سی جے کے جو آرڈرز ہوتے ہیں اٹس ناٹ انکمبنٹ کہ ہم اس کو ایگری کریں. ایون کیا ساؤتھ چائنا سی میں جب ڈیسیژن یہ چائنا کے خلاف, چائنا ڈنٹ ایکسیپٹ, امریکن کے لوگوں کو سزا ملی ہے, امریکہ ڈنٹ ایکسیپٹ اٹ. یہ اسٹل وی آر آنرنگ مین وی آر ٹیکنگ 2-3 steps ahead. یہی میرا اگلا سوال جو میں راجہ عامر عباس صاحب سے کرنا چاہوں گا. راجہ صاحب کہ آئی سی جے کی ہدایت پر عمل کرنا کتنا ضروری ہوتا ہے؟ جیسے ابھی انہوں نے مثالیں دی کہ جی بعض ممالک نہیں کرتے, ایک تو یہ مجھے اس کا جواب دیں. اچھا دوسرا یہ کہ کیا وجہ ہے کہ یہ جو پیشکش بھارت کو کی کہ جی آپ اپیل کے لیے جا سکتے ہیں, اس کو بھارت فائدہ نہیں اٹھا رہا ہے, اس کی کیا وجہ ہے آپ کے نزدیک؟ جی دیکھیے عامر, دو باتیں ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر تو آپ یونائٹڈ نیشنز کے چارٹر کو پڑھتے ہیں تو پھر آپ کے اوپر جو یہ فیصلے ہوتے ہیں یہ اگر جو ایگزیکیوشن ہے وہ بائنڈنگ نہیں, لیکن ان چارٹرز کے تحت, اب وہ چارٹرز وہی ہیں جس کے تحت بھارت نے اتنے وہاں پہ ریزولوشنز پاس ہوئے, 1948 سے پاس ہو رہا ہے کشمیر کے بارے میں, لیکن جو بھارت ہے وہ کشمیر پہ کسی ریزولوشن پہ عمل درآمد نہیں کر رہا. اس لیے نہیں کہہ رہا ہے کہ اپنے لوگوں کو یہ کنونس کرنا چاہتا ہے کہ پاکستان میں آپ کو جسٹس ملے گا ہی نہیں, انصاف تو ادھر ملے گا ہی نہیں, تو یہ بیکار ہے خواہ بخواہ جا کے ہم پیش ہوں اور ہم اس کا کیس کو پلیڈ کریں. ان کا سسٹم ہی اتنا برا ہے کہ کوئی انصاف کا امید ہے ہی نہیں, تو بھول جائیں, بے فائدہ. یو سی ایک یہ بھی ایک ایسپیکٹ ہے میرے خیال میں. وہ دوسرا سوال جو آپ نے پوچھا تھا, دیکھیے مجھے میرے خیال میں ہم لوگ جو ہیں forget انڈیا, میں کہتا ہوں سب کو بھول جاؤ, اپنا دل دیکھو, یور کانشنس. جب آپ کے پاس اس قسم کا ایویڈنس ہے تو خدا کے لیے واٹ از دا ہارم ان سینگ کہ ہمارے پاس یہ ایویڈنس ہے اور یہ ایویڈنس ہم پوری دنیا کے سامنے پیش کر رہے ہیں, ہم بالکل نہیں اس ٹرائل کو ہائی جیک کر رہے ہیں انجسٹس, ہم بتانا چاہتے ہیں کتنا نقصان اس نے کیا ہے اور کس